बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस नशिस्त में हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि हम नमाज की शराइत और जो उसके अरकान हैं उनको समझने की कोशिश करें। पिछली वीडियोस में हम गुफ्तगू कर चुके हैं कि नमाज का मकसद और उसका माना और मफ़हूम क्या है, उसकी फजीलत क्या है। हमने नमाज के औकात कार को देखा और भी बहुत सारी चीज़ें हम पहले देख चुके हैं। तो आज की इस मुख्तसर वीडियो में, आज के इस नमाज कोर्स में हम कोशिश करेंगे कि हम उन शराइत को देखें जिन शराइत की बिना पे हमारी नमाज सही होती है। तो नमाज की जो शराइत बयान हुई हैं, ये मेरे पास किताब है नूरुल इज़ा, जिसको इमाम हसन बिन अम्माद ने लिखा है, जिसमें उन्होंने नमाज के सही होने की 27 शराइत बयान फरमाई हैं। जिनमें से सबसे पहली शर्त यह है कि तहारत। नमाज को अदा करने से पहले आपका जिस्म, आपका लिबास, आपकी जगह, आपके हाथ जहाँ पे आपने रखने हैं सजदे के लिए, जहाँ पे आपने अपनी पेशानी रखनी है, जहाँ पे आपके पाँव हों, सारी जगह का पाक होना, साफ होना, आपके लिबास का पाक साफ होना, जिस्म का पाक साफ होना, ये सारी तहारत हासिल करके फिर नमाज के लिए आया जाए। उसके बाद जो दूसरी चीज़ वो इस ज़िमन में बयान करते हैं वो है कि औरत का सत्र। औरत के जो सत्र, जो उसके आज़ा हैं, वो ढके हुए हों, उन पर पर्दा हो, वो किसी को सवाए उस औरत के किसी और पे वो जाहिर ना होती है, इतना उनको ढांप कर नमाज अदा की जाए। फिर उसके बाद जो तीसरी चीज़ वो बयान करते हैं वो है जिहत किबला। आपका रुख नमाज के वक्त किबले की तरफ हो। जो लोग तो मक्का मुकर्रमा में या मक्का मुकर्रमा में जो लोग नमाज पढ़ते हैं उनके लिए तो आसान होता है ना कि वो किबले को देख के, काबे को देख के अपने किबले का तयन कर लेते हैं। उसके बाद नमाज का वक्त होना लाजिम होता है। फिर नमाज का जो वक्त है उसके दाखिल होने का भी यकीन हो कि वाकई नमाज का वक्त हो गया है, तो फिर नमाज अदा की जाए। उसके बाद आपने नियत करनी है। छठी चीज़ आती है नियत करना। दिल में नियत की जाए और ज़ुबान पे। बाज़ उलमा कहते हैं कि नमाज के लिए लाजिम है कि आप ज़ुबान से नियत करें, और बाज़ कहते हैं कि दिल की नियत काफ़ी होती है। तो आपके लिए बेहतर है कि एक मुख्तसर सा एक जुमला होता है जिसको आपने बयान करना होता है, उसको बयान करने में कोई हर्ज नहीं होता, तो इसीलिए आप उसको ज़ुबान से भी अदा कर लें तो बेहतर रहेगा। उसके बाद जो सातवीं चीज़ वो बयान करते हैं कि नियत के फ़ौरन बाद आपने तकबीर तहरीमा कहते हैं। हम नमाज पढ़ते हुए सबसे पहली तकबीर कहते हैं ना, अल्लाह अकबर। तो आपने जैसे नियत कर ली उसके बाद फ़ौरन अल्लाह अकबर कहना है। कोई ऐसे अमल में नहीं पड़ जाना कि जी अल्लाह अकबर कहने से पहले आपने नमाज की नियत कर ली, अब नमाज की नियत के फ़ौरन बाद आपने तकबीर तहरीमा कहने के बजाय आप कोई किताब पढ़ने लग गए या मोबाइल देखने लग गए या बच्चे को चुप कराने लग गए, तो उससे फिर आपकी जो नियत होती है वो टूट जाती है, फिर से आपको नियत करनी पड़ती है। तो इसीलिए आप जब नियत करें तो फ़ौरन तकबीर तहरीमा कह लें। तो ये भी चीज़ नमाज के शराइत में शामिल है। उसके बाद आपका रुकू जो है, रुकू करने से पहले आपको वहाँ पे खड़े खड़े तकबीर तहरीमा कहनी है। उसके बाद जब आप रुकू में चले जाएं तो रुकू जो है उससे खड़ा होना भी लाजिम होता है। और फिर उसके बाद एक शर्त ये भी उन्होंने बयान किया कि नियत जो है, जब नियत करते हैं उसको तकबीर तहरीमा के बाद नहीं किया जा सकता, नियत को तकबीर तहरीमा से पहले करना है। फिर आप तकबीर तहरीमा जो कहें वो इतनी ऊंची आवाज़ से कहें कि कम से कम आपको सुनाई दे। उसके बाद जो मुक्तदी होता है, जैसे हम लोग मुक्तदी होते हैं, आगे इमाम नमाज पढ़ा रहा होता है, तो मुक्तदी के लिए लाजिम होता है कि वो इमाम की मुताबिअत की नियत करे, और इमाम के लिए ज़रूरी होता है कि वो इमामत की नियत करे। ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। इमामत के मसाइल में बयान होगा इंशाअल्लाह, ज़िंदगी रही तो आपके साथ बयान करूँगा। इसी के साथ हमें ये पता होना चाहिए कि फ़र्ज़ जो है वो हम फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं, हम सुन्नत पढ़ रहे हैं, वाजिब पढ़ रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं। तो वितर जो होते हैं वो वाजिब होते हैं अहनाफ की नस्ल, और बाकी जो हमारे पास फजर के 2 रकात, ज़ोहर की 4, असर की 4, मगरिब की 3 और इशा की 4, ये सब फ़राइज़ में शामिल होते हैं। और इसी तरह सुन्नतें और नवाफिल, इनका भी तयन करना ज़रूरी होता है। इसी के साथ साथ नफल नमाज के अलावा क़याम करना। क़याम से माना ये होता है जिसमें हम खड़े होकर सूरह फातिहा पढ़ते हैं और उसके सूरह फातिहा के बाद एक सूरत मिलाते हैं, तो उसे क़याम कहते हैं। इसी के साथ साथ फ़र्ज़ और वो जो हम नफल पढ़ते हैं या वितर पढ़ते हैं, तो उनमें सूरह फातिहा के साथ सूरत को मिलाना भी लाजिम होता है। सूरत को पढ़ना और सूरह फातिहा पढ़ना, किरात करना, जिसे हम किरात कहते हैं, ये फ़र्ज़ है, इसके बगैर नमाज नहीं होती। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की हदीस है कि जो बंदा उम्मुल किताब यानी सूरह फातिहा को नमाज में नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती।
پھر ہم اسی چیز پہ آگے بڑھتے ہیں. اب سجدہ، ہم نے سجدہ کرنا ہے نماز میں، تو ہمیں کسی ایسی چیز پر سجدہ کرنا ہے جہاں پہ ہماری پیشانی ٹھہر سکے. ہم مثال کے طور پہ کسی ایسی چیز پہ اگر سجدہ کریں جہاں پہ ہماری پیشانی نہ ٹھہر سکتی ہو تو اس پہ سجدہ کرنا جائز نہیں ہوتا. پھر اس کے آگے جو ہماری سجدے کی جگہ ہوتی ہے جہاں پہ ہم سجدہ کرتے ہیں وہ ہمارے قدموں سے کم از کم اتنے فاصلے پہ ہونی چاہیے کہ آسانی سے سجدہ ہو سکے، اور نہ ہی بہت زیادہ فاصلہ ہونا چاہیے کہ انسان بالکل پھیل جائے نماز پڑھتے ہوئے. تو اتنا پھیلنا بھی نہیں چاہیے، اتنا سکڑنا بھی نہیں چاہیے. ایک متعدد، ایک میان روی کے ساتھ آپ سجدے گاہ کو چنیں. پھر اسی کے ساتھ ساتھ ہاتھوں کا اور گھٹنوں کا سجدے کے وقت زمین پر لگانا لازم ہوتا ہے. پھر سجدے کی حالت میں جب ہم سجدہ کرتے ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے پاؤں کی انگلیاں جو ہوتی ہیں وہ بھی زمین پر لگائیں. بالکل انگلیوں کو سیدھا نہیں کر لینا چاہیے، بلکہ ہمارے یہاں پہ ہم یوں کر کے اپنے پاؤں کو سیدھا کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے پاؤں کی انگلیاں بھی زمین پہ لگتی ہیں اور پاؤں سیدھے رہیں. تو یہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے ہمارے نماز پڑھتے ہوئے کا. پھر رکوع جو ہوتا ہے اس کو سجدے سے پہلے کیا جاتا ہے، یہ بھی ایک شرط ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ کہ سجدے سے جب ہم ایک سجدے سے دوسرے سجدے کے درمیان بیٹھنا بھی، یہ بھی واجب اور لازم ہوتا ہے، اسے بھی کرنا ضروری ہے. پھر دوسرے سجدے کی طرف جانا یہ بھی شرط ہے نماز کی. اور آخری قضا، ہماری نماز میں اگر ہم 4 رکعت والی نماز پڑھیں یا 3 رکعت والی نماز پڑھیں اس میں 2 قضے آتی ہیں. پہلا قضا جو ہوتا ہے اس میں ہم نے صرف تشہد شروع کرنا ہے اور بس تشہد پڑھ لینا ہے اور اس کے بعد اگلی رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے. لیکن جو ہمارا آخری قضا ہوتا ہے یا ہم 2 رکعت والی کوئی نماز پڑھ رہے ہوں تو اس میں تو قضا ایک ہی مرتبہ آتا ہے. تو اس میں ہم پہ لازم ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے قضا میں تشہد پڑھنا ہے، اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد جو دعا ہمارے نصیب میں اللہ رب العزت نے لکھی ہو ہم نے وہ پڑھنی ہے، وہ بھی قرآن سے. تو آخری قضا کو مکمل تشہد کے اور درود ابراہیمی اور دعا کے ساتھ مکمل کرنا یہ لازم ہے اور یہ شرط ہے. اس کے بعد آخری قضا، جو آخری قضا ہم آخر میں بیٹھ جاتے ہیں اس کے بعد سلام پھیرتے ہیں، تو آخری قضا جو ہوتا ہے اس کو تمام اراکین سے مؤخر کرنا یہ لازم اور واجب ہے. اور پھر جملہ ارکان جو ہم نماز کے ادا کریں ان کو ہم نے جاگتے ہوئے اور ہوش کی حالت میں ادا کرنا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا نا کہ نماز کے قریب نہ جاؤ، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ انتم سکارا، کہ اگر تم نشے کی حالت میں ہو یا اس حالت میں کہ تمہیں یہ معلوم ہی نہیں کہ تم نماز میں پڑھ کیا رہے ہو، تو تمہیں اس صورت میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. تم اس وقت نماز کے قریب نہ ہو جب تک تمہیں ہوش نہ آ جائے. تو اسی لیے نماز کو ہوش کی حالت میں پڑھنا بھی لازم ہے. اور آخری بات کہ ہمیں نماز کے دوران اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ ہم یہ فرض نماز ادا کر رہے ہیں. تو ان 27 شرائط کو ہم نے اپنی زندگی میں اپنانا ہے. میں لسٹ نہیں کر پایا ان سب کو، لیکن میں نے جنرلی آپ کو بتا دیا تاکہ یہ بات لمبی نہ ہو جائے. تو آج ہم نے کوشش کی کہ مختصراً ہی صحیح لیکن ہم نماز کی شرائط کو سمجھ سکیں. تو ان 27 شرائط کو ہم نے اپنی زندگی میں جب نماز پڑھے تو اپنانا ہے اور دیکھنا ہے کہ ان تمام شرائط کو پورا مکمل کریں، تبھی ہماری نماز مکمل ہوگی. اس میں بے شک بیچ میں ایک عورت کے سطر کے حوالے سے، وہ تو عورت کے حوالے سے ہے نا. ہم مردوں کو تو الحمدللہ اپنے سطر کے بارے میں معلوم ہے، نہیں بھی معلوم ہے انشاءاللہ وہ بھی ہم جلد بیان فرمائیں گے. لیکن ہمیں ان تمام شرائط کو دیکھتے ہوئے اپناتے ہوئے نماز مکمل کرنی ہے، کیونکہ اگر کوئی ایک بھی چیز دوران نماز رہ جائے تو آپ کی نماز ضائع ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علیہ الا البلاغ.